आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का सियालकोट और नारोवाल का दौरा, फील्ड ट्रेनिंग मशकों का मुआयना किया। आर्मी चीफ को मशक के मकासद और इनेकाद से मुतालिक ब्रीफिंग। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने दिन फौजी एहलकारों के साथ मैदान में गुजारा। आर्मी चीफ ने कहा, मुसल्लह अफवाज कौम की हिमायत से तमाम खतरात से निमटने की सलाहियत रखती हैं। आर्मी चीफ की फौजी जवानों के तरबियती मयार, ऑपरेशनल तैयारी और बुलंद हौसले की भी तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना होंगे। वन प्लान समिट फॉर वाटर में शिरकत करेंगे। गोल मेज इजलास से खिताब भी करेंगे। सरबराह कॉन्फ्रेंस के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म की 2 तरफ़ा मुलाकातें मुतवक्के। वफाकी वज़रा अता तारड़, मुसद्दिक मलिक और मुअव्विन खुसूसी तारिक फातमी भी साथ होंगे। इंतशार फैलाने वालों को सख्त सजाएं दी जाएं। सदर बेलारूस के दौरे के वक्त इस्लामाबाद पर लश्कर कशी शर्मिंदगी का बाइस बनी। वज़ीर आज़म का धरने में फसादात की तहकीकात के लिए कायम टास्क फोर्स इजलास से खिताब। कहा, कानूनी कार्रवाई पर पेशरफ का हफ्तावार जायजा लिया जाएगा। मौका वारदात से असलहा, कारतूस के खौल और दीगर शवाहिद इकट्ठे किए जा चुके। तमाम शवाहिद फॉरेंसिक के लिए भेजे जाएंगे। फसादियों की शनाख्त का अमल भी तेजी से जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को इजलास में ब्रीफिंग। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी एक बार फिर मुतहर्रिक हो गए। सियासी इत्तफाक़ राय के लिए जमातों से राबते की हिदायत जारी कर दी। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी की राबता कमेटी इजलास अरकान की सूबों समेत वफाकी सतह पर सियासी पॉलिसी और तरक्याती चैलेंजेस से मुताल्लिक बातचीत, शुरका का दहशतगर्दी के बढ़ते वाक़यात और दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए इत्तफाक़ राय की अदम मौजूदगी पर इजहार तशवीश। नेक्टा और सूबों के माबैन कोऑर्डिनेशन बेहतर बनाने का फैसला। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की कोऑर्डिनेशन कमेटी का अहम इजलास। दहशतगर्द ग्रुपों के अकाउंट्स ब्लॉक करने का भी फैसला कर लिया गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, दहशतगर्दी से निमटने के लिए पुलिस और FC को मजबूत किया जाएगा। पुलिस को जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता करना है। जजेस की तैनाती के लिए 6 और 14 दिसंबर को जुडिशल कमीशन के अहम इजलास तलब। 6 दिसंबर को पेशावर और सिंध हाई कोर्ट्स में जजेस की तफरीक पर गौर किया जाएगा। सिंध हाई कोर्ट के लिए 12 जबकि पेशावर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस की 9 नामों की सिफारिश। 14 दिसंबर को इजलास में लाहौर और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जजेस की तकर्री पर गौर किया जाएगा। शिद्दत पसंदी और इंतहा पसंदी PTI का वतीरा है। सोशल मीडिया पर बैठकर लोगों के जहन खराब किए जा रहे हैं। सूबाई वजीर नासिर हुसैन शाह की सईद गनी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, मुल्क से बाहर बैठे लोग PTI की सियासत कंट्रोल कर रहे हैं। सईद गनी ने कहा, PTI गैर मुल्की इमदाद लेती रही, उसका रिकॉर्ड मौजूद है। उन्होंने मुल्क को नुकसान पहुंचाने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने दिया। दो 2013 में 25 अरब की सरमायाकारी को मुमकिन बनाया। तब्दीली ने कौमी मंसूबों को मुतासिर किया, मुल्क को अंधेरों में लौटा दिया। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का कराची में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तकरीब से खिताब। बोले, हमने सियासत दौ पर लगाकर मुश्किल फैसले किए और मुल्क को बचाया। हमारी 2 साल की मेहनत का नतीजा है कि आज महंगाई 5% से नीचे आ गई। 26 नवंबर की नाकाम बगावत के तमाम सबूत सामने आ गए। सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों के लिए गैर मुल्कियों को लाया गया। गिरफ्तार अफराद की अक्सरियत का पाकिस्तान में कोई रिकॉर्ड नहीं। वज़ीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी ने तहरीक इंसाफ को आड़े हाथों ले लिया। कहा, लाशों की सियासत करने वाले दर्जन भर बयानात तब्दील कर चुके। इनकलाब लाने वाले एक दूसरे पर जासूसी के इल्जामात लगा रहे हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में माजूरों का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। सदर ममलिकत का कहना है कि तमाम शोबों में खुसूसी अफराद की शिरकत यकीनी बनाने के लिए पुरज़्म हैं। खुसूसी अफराद को बाइख्तियार बनाने और उनकी फलाह के लिए अहम इक़दाम किए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का भी माजूर अफराद के आलमी दिन पर पैगाम। कहा, यह दिन हमारे मुआशरे में माजूर अफराद के हुकूक, वक़ार और शमूलियत को फ़रोग़ देने के अज़्म की अलामत है।
بانی پی ٹی آئی کے پاس بار بار جا رہے ہیں لیکن وہ نئے الیکشن کی بات کرتے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام کے رہنما حافظ عبداللہ کا دعویٰ، کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی باہر جانے کو تیار نہیں۔ 9 مئی پر معافی کی بات کریں تو بانی پی ٹی آئی کہتے ہیں شواہد لے آئیں پھر بات کرتے ہیں۔ ملک میں کسی بھی معاملے پر بریک تھرو ہو سکتا ہے۔ سرکاری حج اسکیم کی درخواستوں کی تاریخ میں توسیع کا فیصلہ آج ہوگا۔ ملک بھر سے 54,000 سے زائد درخواستیں موصول۔ ترجمان مذہبی امور کے مطابق قسطوں میں اخراجات کی وصولی کے سبب ماضی سے زائد درخواستیں موصول ہوئیں۔ درخواستیں مکمل ہونے کے فوراً بعد حج پروازوں کے شیڈول کو حتمی شکل دی جائے گی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں 373 پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس 1,03,000 پوائنٹ عبور کر گیا۔ وفاقی وزیر پلاننگ احسن اقبال نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج گونگ بجا کر کاروبار کا آغاز کیا۔ گزشتہ روز انڈیکس 1,03,274 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ پاکستان میں مہنگائی میں ریکارڈ کمی، شرح 6 سال کی کم ترین سطح 4.9% پر پہنچ گئی۔ مرکزی بینک کے لیے شرح سود میں نمایاں کمی دور کرنے کی راہ ہموار۔ ادارہ شماریات نے ماہانہ رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق افراط زر میں کمی سے کاروبار اور صنعتوں کے لیے سرمایہ کی لاگت میں مزید کمی ہوگی۔ راولپنڈی کے شہریوں کے لیے سفری سہولیات میں بہتری، پنجاب حکومت کا 102 ماحول دوست الیکٹرک بسیں چلانے کا فیصلہ۔ منصوبہ 84 کلومیٹر ایریا کو کور کرے گا، 10 روٹ ہوں گے۔ منصوبے کے لیے پنجاب حکومت نے 4.7 بلین روپے جاری کر دیے۔ پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی منصوبے پر عمل درآمد کی ذمہ دار ہوگی۔ پاکستان میں پولیو کے وار تھم نہ سکے، ملک میں پولیو وائرس کے مزید 3 کیسز رپورٹ ہو گئے۔ رواں سال ملک بھر میں پولیو کیسز کی تعداد 59 تک جا پہنچی۔ پولیو کے نئے کیسز ڈی اے خان، کراچی، کشمور سے رپورٹ ہوئے۔ کشمور میں رواں سال پولیو کا یہ پہلا کیس سامنے آیا۔ جہان آباد میں پولیس مقابلے میں لیاری گینگ وار کے کارندے کی زخمی حالت میں گرفتاری، ملزم کا ویڈیو بیان NTN نیوز نے حاصل کر لیا۔ شاہد عرف شوٹر نے ہوش ربا انکشافات کر دیے۔ زخمی ملزم کا کہنا ہے کہ بھتہ مانگنے والا گینگ ایران سے آپریٹ ہوتا ہے۔ لیاری میں ایران سے بہت سے بھتہ خور گینگ آپریٹ ہو رہے ہیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں احتجاج پرامن ہونے چاہیے، پاکستان کو مظاہرین سے احترام کے ساتھ نمٹنا چاہیے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی واشنگٹن میں پریس بریفنگ، کہا دہشت گردی اور شدت پسندی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ ہیں۔ میتھیو ملر کا ٹرمپ کی اتحادی ممالک کو دھمکیوں سے متعلق موقف دینے سے گریز۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں سردی کا زور، شہر قائد کا موسم بھی تبدیل، تیز ہوائیں چلنا شروع ہو گئیں۔ بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش، بلوچستان کے ضلع دکی میں ژالہ باری سے 42 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ ژالہ باری کے باعث سولر پلیٹوں اور درختوں کو نقصان پہنچا۔ اور قومی ٹیم T20 سیریز جیتنے کے لیے پرعزم، پاکستان اور زمبابوے کے درمیان دوسرا T20 آج ہوگا۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق 4:30 بجے شروع ہوگا۔ قومی ٹیم کا وننگ کمبینیشن برقرار، سلمان علی آغا کپتان ہوں گے۔ گرین شرٹس کو 3 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری